मुक़द्दस जॉन ऑफ गॉड एक पुर्तगाली फ़ौजी था जो कि अपनी तब्दीली के बाद स्पेन में हस्पताल में दूसरों की खिदमत करने वाला बन गया। इसी शख्स के पैरोकारों ने बाद में ब्रदर्स हॉस्पिटलर्स ऑफ सेंट जॉन ऑफ गॉड की जमायत बनाई, जो कि पूरी दुनिया में जानी पहचानी जाती है। ये एक आलमगीर शोहरत याफ्ता मजहबी इदारा बना जो कि गरीबों और बीमारों का ख्याल रखने और ख़ास तौर पर जो ज़हनी तौर पर बीमार या पागलपन का शिकार हों उनको तिबी सहूलतें फराहम करने लगा। आप पेनिनसुला में एक मारूफ मजहबी रहनुमा माने जाते हैं। आप पुर्तगाली सिपाही थे। इसी दौरान आपकी ज़िंदगी बदल गई और आप सेहत की देखभाल करने वाले कारकुन बन गए। आप 8 मार्च 1495 को मौजूदा जनूबी पुर्तगाल में पैदा हुए। बचपन ही से आपको मोहनजोही का बहुत शौक़ था। 15वीं सदी के आगाज़ ही से मोहनजोहों ने नई दुनिया की खोज के ऐलान किए। इस सिलसिले में बहुत से मोहनजो अपने घरों से नई दुनिया की दरियाफ्त के लिए निकले। इसी धुन में आप एक मोहनजो के साथ अपने घर से बाहर निकले। उस वक्त आप 8 साल के थे। इसके बाद आप अपने वालिदैन से फिर कभी ना मिले। मोहनजोई के शौक़ ने आपको स्पेन पहुंचाया और यहाँ आप बेघर हो गए। आपके साथ वाले आपको छोड़ गए और आप स्पेन की गलियों में यतीम के तौर पर भीख मांगने पर मजबूर कर दिए गए। आखिरकार फ्रांसिस्को मैरियल नामी एक शख्स आपको अपने साथ ले गया और आप स्पेन में एक गांव में भेड़ों की देखभाल करने वाले चरवाहा बन गए। आपने अपनी ज़िंदगी के कई साल भेड़ों की देखभाल में गुजार दिए। आपकी वफ़ादारी ने आपके मालिक के दिल में मोहब्बत पैदा की। उसने अपनी बेटी की शादी आपसे करवाना चाही। आप शादी नहीं करना चाहते थे। आपने फ्रांस के ख़िलाफ़ फ़ौज में पैदल सिपाही के तौर पे शमूलियत अख्तियार कर ली। फ़ौज में रहते हुए मौत को करीब से देखना और ज़िंदगी के रमूज़ पर गौर खोज करने से आपके अंदर खुदा की कुदरत का एहसास बढ़ गया। आप पहले फ़ौज में भी तकद्दुस का नमूना थे, लेकिन एक सुबह जब आप उठे तो आपने देखा कि आपका ज़मीर आपसे तब्दीली का तकाजा कर रहा है। आप दोबारा चरवाहा बनने के तौर पर काम करने लगे। आप 4 साल तक चरवाहा बने रहे। चरागाही ज़िंदगी गुजारने के दौरान आपने तुर्कों के हमलों का मुकाबला भी किया और अगले 18 साल तक आपने यूरोप के मुख्तलिफ हिस्सों में खिदमत की। 38 साला सेंट जॉन ऑफ गॉड ने फैसला किया कि वो मसीही कैदियों की मदद के लिए अफ्रीका जाएंगे। ताहम जहाज़ पर सवार होने का इंतज़ार करते हुए आपकी दोस्ती एक पुर्तगाली नाइट और उसके ख़ानदान से हुई। आपने अपने दिन जहाज़ पर सामान उतारने और रातें गिरजाघरों में जाने और रूहानी किताबें पढ़ने में गुजार दी। इस दौरान आप कुतुब फरोश बन गए। शहर से शहर सफ़र करते मजहबी किताबें और मुक़द्दस कार्ड बेचने लगे। एक रवायत के मुताबिक 41 साल की उम्र में आपने बच्चा यस्सु का ख्वाब देखा, जिसने आपको जॉन ऑफ गॉड का नाम दिया। आपको ग्रेनाडा जाने की हदायत दी गई। ग्रेनाडा में आपने एक छोटी सी दुकान बनाई। वहाँ आपने जॉन ऑफ एवला से एक तौबा पर बयान सुना। आप उस बयान को सुनकर बहुत मुतासिर हुए और आपके रवैये बदल गए और सारा शहर ये सोचने लगा कि ये किताब फरोश पागल हो गया है। आपने अपनी दुकान में से हर एक सेकुलर किताब फाड़ी और तमाम मजहबी किताबें और सारी रकम दे दी। आपने अपने कपड़े फाड़े और रोते रहे। मज़ीद कुछ दिन बाद शहर के बच्चे आपको पत्थर और मिट्टी मारने लगे। इसी तरह दूसरे लोगों ने भी आपको पागल करार दिया और ज़हनी बीमार कहकर रॉयल अस्पताल में दाखिल करवा दिया। वहाँ आपसे बीमारों जैसा सलूक किया जाने लगा। आपको जंजीरों में जकड़ना, मार पड़वाना और फिर आपको भूखा रखना, ये सब कुछ आपको सहना पड़ा। इसी दौरान सेंट जॉन ऑफ एवला आपसे मिलने आए। इन्होंने आपसे कहा कि आपकी रियासत का खात्मा होना चाहिए।
اس ملاقات کے بعد یہ تبدیلی آئی کہ آپ ایک نرس کی حیثیت سے زندگی گزارنے کے لیے آزاد ہو گئے۔ ہسپتال سے فارغ ہونے کے بعد آپ نے گراناڈا کی سڑکوں کے ارد گرد ممنوعہ عمارتوں اور پلوں کے نیچے غریب لوگوں کی دیکھ بھال کی جگہیں مقرر کی۔ آپ دن میں چوک میں لکڑی بیچتے اور جو جمع ہوتا اس سے آپ عمارتوں اور پلوں کے نیچے لوگوں کے لیے خوراک اور دوائیاں خرید لیتے۔ اسی طرح عمارت کی کھڑکی کے شیشے پہ لکھا ہوا نظر آیا کہ غریبوں کے رہنے کے لیے گھر۔ اس سلسلے میں ایک روایت یہ بھی کہتی ہے کہ ایکسٹریما ڈورا میں آور لیڈی آف گوادالوپے کے سفر کے دوران آپ نے مقدسہ مریم کا ویژن دیکھا، جس میں آپ کو غریبوں کے ساتھ کام کرنے کی ترغیب دی گئی۔ اس ویژن کے بعد جان اپنے ارادوں میں مزید پختہ ہو گئی۔ اپنے مشن کو جاری رکھنے کے لیے جان کو بہت سخت محنت کرنی پڑی۔ آپ یہ سب اس وقت تک کرتے رہے جب تک آپ کو کہیں سے مزید مدد نہ ملی۔ آپ سڑکوں پر چیزیں بیچنے والوں کی آواز میں روتے ہوئے کہتے تھے، اپنی بھلائی کرو، خدا کی محبت کے لیے بھائیوں اچھا کرو۔ آپ کو زندگی بھر بہت سی مخالفتوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ناقدین ہمیشہ آپ کے غریبوں سے پیار پر زبردست تنقید کرتے رہے، لیکن آپ نے کبھی بھی رویہ نہ بدلا۔ ایک دفعہ جب آپ اپنے ہسپتال کو ایک کارملائٹ خانقاہ میں منتقل کرنے کے قابل ہوئے تو آپ نے خانقاہ کے ہال میں ایک پناہ گاہ کھول لی۔ فوری طور پر ناقدین نے یہ کوشش کی کہ پناہ گاہ بند کر دی جائے، کیونکہ ان کے خیال میں آپ پریشانی پیدا کرنے والے لوگوں سے پیار کرتے ہیں۔ اس پر آپ کا ہمیشہ یہی جواب رہا، ہسپتال میں صرف ایک برے کردار کو جانتا ہوں اور وہ میں خود ہوں۔ فوری مدد کرنے کی عادت کی وجہ سے آپ کو اکثر پریشانی بھی اٹھانی پڑتی۔ ایک دفعہ آپ کا سامنا ایک ایسے گروہ سے ہوا جو بھوک سے مرنے والا تھا۔ آپ ان کے لیے ایک گھر میں گھس گئے اور کھانے والے کا ایک برتن چوری کر لائے۔ اسی طرح ایک دفعہ رائل ہسپتال میں آگ لگ گئی اور فائر الارم بجنے لگا۔ سب ہسپتال سے بھاگنے لگے۔ جب آپ باہر آئے تو آپ نے دیکھا کہ سارا ہجوم ہسپتال کے باہر چپ سادھ کر کھڑا ہے، جبکہ سب مریض ہسپتال کے اندر ہیں۔ آپ فوراً اندر بھاگے اور آگ میں کود گئے۔ آپ نے کمال دلیری سے ہسپتال سے مریضوں کو شفٹ کیا اور اس ہسپتال میں موجود چادریں اور گدے کھڑکیوں سے باہر پھینکنا شروع ہو گئے، کیونکہ آپ یہ جانتے کہ یہ چیزیں کتنی مشکل سے ملتی تھیں۔ آپ نے عمارت کے جلتے حصے سے چھلانگ لگا دی۔ سب یہ سوچنے لگے کہ انہوں نے اپنے ہیرو کو کھو دیا، لیکن آپ ان سب سے محفوظ رہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ آپ کو وفادار شاگردوں کا ساتھ ملا، جو یہ سوچتے تھے کہ ان کو خدا نے اس کام کے لیے بلایا ہے۔ آپ نے اپنے شاگردوں کو بردرز آف ہاسپٹلرز آف جان آف گاڈ کے طور پر قبول کیا۔ آج یہ جماعت 53 ممالک میں بیماروں کی دیکھ بھال کرتی ہے، یہاں تک کہ سینٹ جان آف گاڈ آرڈر کو پوپ صاحب کی طبی دیکھ بھال کی بھی ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ خدا کے مقدس جان، جیسے ہی ہم روح القدس کے اشارے محسوس کریں، محبت سے کام کرنے میں ہماری مدد فرما۔ ہمارے سروں اور دلوں میں موجودہ چھوٹی آوازیں جو ہمیں خدا کی خدمت میں انتظار کرنے یا تاخیر کرنے کی ہر طرح کی عملی وجوہات فراہم کرتی ہیں، ان سب سے لڑنا سیکھنے میں ہماری مدد فرما۔ آمین۔